बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम माय डियर स्टूडेंट एंड रिस्पेक्टेबल टीचर सदीक अहमद एमफिल मैथमेटिक्स था सरद क्रीमी टच आरएफ चैनल तरफ ना महातिबियम और नंतस्तमा एक्सरसाइज 6.2 चे क्वेश्चन नंबर 5 रवड़ादा नो क्वेश्चन नंबर 5 नो कुम हो वीडियो कुम हो मुसरा व्यूअर्स पर दख चैनल मन दे न्यू यो नो लजमान द मुरादा क्रीमी आरएफ टच चैनल सब्सक्राइब को वीडियो लाइक को शेयर को और कमेंट के खाम खमात राय राखो नो तस टाइम नजर कुम और दुर में खुल क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर 5 तरफ था। अच्छा क्वेश्चन नंबर 5 द व्हिच डिटरमाइन द डेटा ऑफ क्वेश्चन नंबर 4 ऑफ द फॉलोइंग क्वेश्चन नंबर 4 न बमुडा है पर खुदा क्वेश्चन नंबर 4 द मुसरा प्रीवियस वीक डिच तस्तमा एक्सप्लेन करो क्वेश्चन नंबर 4 नो आ क्वेश्चन नंबर 4 द नो दे नमूरा हेल्प रखोलो और क्वेश्चन नंबर 5 आप दे मसलो को नो क्वेश्चन नंबर 5 से मुस्तर अवल नायक क्वेश्चन दागा दा चे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हुज ऑब्टेन मोर देन 50 मार्क्स अगर स्टूडेंट्स से 50 ने ज्यात नंबर अगली स्थिति नो अले गोरो द स्टूडेंट्स तो गोरो लगा दा वाई चे अवल नायक क्वेश्चन से कुंदा वाई चे अगर स्टूडेंट से 50 ने ज्यात मार्क्स अगली स्थिति नो द टोल स्टूडेंट आन दिन द कमरो गोरो द टोल स्टूडेंट आन दागा मोर देन द बराइसु द टोल स्टूडेंट आन मुसरा 50 ना ज्याद नंबर अगस्ती एक्सकेप सिर्फ और सिर्फ हो वन ना यो दस स्टूडेंट था ये गलो 50 ना कम दी नो टोटली मुसरा 50 ना ज्याद थी नो 21 वाला स्टूडेंट आन चुक मुदी मुसरा दे गए 50 ना मुसरा ज्या सॉरी 21 स्टूडेंट आन टोल मुसरा टोल 21 स्टूडेंट आन दी और देश यो स्टूडेंट दास था 50 ना कम दी नो 21 नबा एक मन पी को अवनली क्वेश्चन वाला क्वेश्चन नंबर 5 से अवनलाई पार्ट वाला आंसर मुसरा चदा आ 20 था यो स्टूडेंट दास दा छे ए गल ल 50 ना कम दी नो टोल ल 50 ना ज्यादा थी नो टोल मुसरा 21 थी न 21 ना छे एक दरे सी आबा आंसर मुसरा 20 रासी द्वम क्वेश्चन दा वही था छे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हुज ऑब्टेन लेस देन 70 मार्क्स आगा स्टूडेंट्स छे मुसरा दे दे छे 70 ना कम मार्क्स आगी थी नो 70 ना कम मार्क्स स्टूडेंट्स मुसरा तो कहो गुरु 70 ना छे कम मार्क्स नो दा 69 पर रगली दी 69 छे मतलब 70 वो 70 ना कम नो लेस देन कम्युनिटी फ्रीक्वेंसी तब लाट्स नो आ सिक्स कसान दस सिक्स कसान दस कसान दी मुसा स्टूडेंट आन दी सिक्स कसान और एगो मुसरा फ्रीक्वेंसी चला दगा सिक्स स्टूडेंट दस दी छे देगे मुसरा मार्क्स दी द 79 70 ना काम दी नो द क्वेश्चन नंबर आंसर पार्ट नंबर सेकंड मुसरा आंसर सिक्स राजी छे कसान दस दी छे एगो 70 ना कम मार्क्स अगली दी नोर 70 ना ज्यादा मार्क्स लगली दी और दगा मुझे ना वाड़ है क्वेश्चन चे चे आ कसान आ चोर स्टूडेंट आन दी चे आगा मुझे 70 ना कम मार्क्स लगली दी नो शे स्टूडेंट आन दासी चे इग 70 ना कम मार्क्स लगली दी मुझे और थर्ड पार्ट दा वही चे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हुज स्कोर्ड मार्क्स बिटवीन 50 एंड 70 अगर स्टूडेंट्स चे दिस 50 और 70 मन चे मार्क्स लगली दी मतलब 50 ना ज्यादा और 70 ना कम नो 50 ना ज्यादा दगा दायो और दो चुक मुश्तरा तीन दी नो दादा स्टूडेंट्स ने चीजें 50 नजियात थी और 70 ने कम मार्क्स अगली स्थिति नो दो जमा तीन पांच थर्ड आंसर मुश्तर शादा पांच का सांस स्टूडेंट आन मुश्तर दास दी ये गो 50 ना नंबर ज्यात थी और 70 ने कम दी और क्वेश्चन नंबर 4 दर था वही चीज क्लास इंटरवल ऑफ ऑल क्लासेस जो कुम क्लास इंटरवल दिया टोल क्लास मन चे जो कुम सर क्लास लिमिट था जैसे इंटरवल छोड़ा दी नो कहो गुरु 40 और 49 50 और 59 60 और 69 70 79 द टोल मन चे डिफरेंस 10 तो मुसरा नो क्लास इंटरवल मुसरा टोल चे 10 10 रजी नो आंसर 4 चे मुसरा आंसर छ दा क्लास इंटरवल मुसरा 10 दी हर क्लास लिमिट कम को 10 रजी 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 दस दस रजू में दस का देख दस पर जी का देख रुके दस पर जी का देख रुके तो शिव मुश्तरा दस दस रजी और क्वेश्चन नंबर लास्ट क्वेश्चन ने बुढ़ना करता क्वेश्चन 5 से पार्ट लास्ट वाइज से लोअर क्लास बाउंड्री ऑफ फिफ्थ क्लास द फिफ्थ क्लास वाला लोअर क्लास बाउंड्री मोस्ट फाइंड को न उगरो 1 2 3 4 5 द फिफ्थ क्लास और द फिफ्थ क्लास वाला लोअर क्लास बाउंड्री दा तो उगरो 1 2 3 4 5 न क्वेश्चन नंबर 5 से मुसरा लोअर क्लास बुंड शदा 79.5 था नो दगा मुड़ना गुस्ती बोल क्वेश्चन नंबर 5 से
چھ اگر سٹوڈنٹس چھ ایگ مرسرا مور دین 50 نمبر سی نو مور دین 50 مارکس مرسرا 20 سٹوڈنٹ انداس دی چھ ایگ نمبر مرسرا مور دین 50 رغلی دی یو سٹوڈنٹ داس چھ ایگ مرسرا مارکس دا 50 نہ کم دی دو مرسرا دا وای چھ اگر سٹوڈنٹس چھ ایگ چھ مرسرا مارکس غسی خو 70 نہ کم غسی نو دا چھ سٹوڈنٹ انداس دی چھ 70 نہ کم مارکس غسی دی نو 70 نہ زیات دی او دریم چې په پارت دا وایي چې هغه سټوډنټ چې د 50 نه زیات او د 70 نه کم مرسته کوي نو دوه دغه سټوډنټان دي او درې دغه دي دا د سټوډنټان چې 50 نه زیات دي نمبر او ل 70 نه کم دي نو دو جمع 3 دا 5 او شلرام دا مور نه واړي چې کوېشن نمبر 4 چې مردا پارت مونږ نه ریکوایر دا چې او چې هر کلاس کوم مرسته لیمټ دي چور ډیفرنس تا چور انټرول دي نو هر مچ انټرول 10 10 دي او لاسٹ ون مرسر دا کوشچن کړه دا چې کلاس باونډری خو د 5 کلاس باونډری مرسته وشو د لوور کلاس کوشچن نمبر 5 چې پارت نمبر کلاس انټرول اف کلاس 6 لوور کلاس باونډری اف کلاس 5 نو لوور کلاس باونډری او کلاس 5 دغه د مرسره 1 2 3 4 5 د کلاس هغه سم مرسره او ور د لوور باونډری مرسره 59.5 نو دا کوشچن نمبر 5 چې موږ سالو کو نو امید لرم چې دا ویډیو تاسو خوښ سلی اور دغه سره تاسو نه اجازه غواړم او که چېرې تاسو کوېشن نه ځین چې نو ماته خامخا کمنټ شو وایو تاسو ورته کوم دا کوېشن شیر کوم تر هغه وخت پرې د خپل ځان ډیر خیال ساتو. السلام علیکم.